नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज के दिन बहुत से इश्यूज़ हमारे ज़ेर बहस हैं और हमारे सामने हैं। आज 27 अक्टूबर के हवाले से हिंदुस्तान के साथ कश्मीर के अलहक़ को पाकिस्तान में योम सयाह के तौर पर भी मनाया गया और आज ही के दिन में हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान एक मिलिट्री कोऑपरेशन का एक और एग्रीमेंट भी हुआ। आज के दिन पेशावर में मदरसा ज़ुबैरिया में एक बॉम्ब ब्लास्ट के नतीजे में 8 लोग जो हैं वो शहीद हुए और 100 से ज़्यादा जो हैं लोग जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हैं। अगर एक तरफ ये है तो दूसरी तरफ हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान टेंशन्स जो हैं वो बदस्तूर जारी हैं और अपोजिशन की जमातें हुकूमत पे अब ये इल्ज़ाम भी लगा रही हैं कि PTI की हुकूमत जो है वो FATF की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को निकालने में नाकाम रही है। इन तमाम इशूज़ पे बात करने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम की पहली नशिस्त में मुझे ज्वाइन कर सकेंगे वफाकी वज़ीर जनाब फैसल वाडा साहब, जो कि वफाकी वज़ीर बराए आबी वसाइल हैं। वीडियो लिंक के ज़रिए मुझे ज्वाइन कर सकेंगे। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम। फैसल, ये जो सारी एक सूरत हाल डेवलप हो रही है पाकिस्तान में, जैसे कि दहशत गर्दी के हमले हो रहे हैं, पेशावर में जो हमला हुआ ये कोई अपनी नोयत का पहला हमला नहीं है। इससे पहले गुज़श्ता 4 या 6 हफ्तों में इस किस्म के बहुत से हमले हो चुके हैं। पाकिस्तान के सिक्योरिटी एपरेटस पे, अफवाज पे हो चुके हैं हमले, पैरामिलिट्रीज़ पे हमले हो चुके हैं। साथ ही अपोजिशन के जलसे भी जारी हैं। बहुत से अपोजिशन के लीडरान ये कहते हैं कि दिसंबर तक जो है हुकूमत का फैसला हो जाएगा। इस सारे क्राइसिस को अब आपकी हुकूमत कैसे देख रही? देखिए मोहित साहब, सबसे पहले तो ये कि ऑपोजिशन जो है, जो सियासी लवारिस आप कह सकते हैं, वो क्या चाह रही है और क्यों चाह रही है और वजूहात क्या है। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ वहां से बैठ के जो मफरूर हैं, कन्विक्टेड हैं, उनके साथ उनके समदी मफरूर हैं, कन्विक्टेड हैं, बेटे दमाद इमरान अली, शहबाज शरीफ का दमाद, ये सारे मफरूर जो हैं वहां से बैठ कर एक तो चाह ये रहे हैं कि हमारी चोरी माफ कर दी जाए, हमें NRO दे दिया जाए, हमें सियासत में आने दिया जाए, क्योंकि इनको आदत रही है और आदत ऐसी रही है कि इन्होंने जस्टिस कयूम की अदालत से फैसले अपनी मर्जी से फोन पे कराते रहे। नैब सैफर रहमान चलाता रहा, जिसके चाहे गर्दन पकड़ ली, जिसकी चाहे छोड़ दी, और इसी तरह फौज के साथ भी व्हीलिंग डीलिंग करते रहे। ये हम सबको पता है कि नवाज शरीफ की सियासत जो है वो जनरल जिलानी और जनरल ज़ियाउल हक के बाद शुरू हुई। फिर अगर आप पास में देखें तो काकड़ हो गया या मुशर्रफ हो गए या बाजवा साहब हो गए या राहिल शरीफ हो गए, इन सब के साथ इस आदमी की प्रॉब्लम्स रही हैं। DG ISI ज़हीरुल इस्लाम पे इल्ज़ाम लगाया, उस वक्त क्यों नहीं बोला, उसको सर्टिफिकेट दिया कि आपने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस की। राहिल शरीफ की रिटायरमेंट के बाद बात की, बाजवा साहब का नाम ले रहे हैं, DG ISI फैज हमीद का नाम ले रहे हैं। तो ये किसका बयानिया है? ये बयानिया हिंदुस्तान का और हमारे दुश्मन मुल्कों का। और जब आप मुल्क को कमजोर करना चाहते हैं तो यही बयानिया जो दुश्मन का होता है वो आप ले लेते हैं। आज आप उनके एसेट बन के बात कर रहे हैं, आज जो आप चीजें बोल रहे हैं अपनी फौज के लिए, क्योंकि फौज तो जवाब नहीं दे सकती, वो पॉलिटिकल पार्टी तो है नहीं कि वो जवाब दे आकर। तो उसकी खामोशी, क्योंकि उनका काम है हमें दुश्मनों से बचाना, बॉर्डर्स पे खड़े होना, तो वो जवाब तो दे नहीं सकते। जैसे मुझे आप कुछ बोलेंगे मैं जवाब दूंगा, तो उसका फायदा उठा रहे, अदलिया को हैबर कर रहे हैं ताकि वो हम इन पे जब प्रेशर आए, गालम गलोच हो, तो हम प्रेशर में आगे अच्छा जी हमसे आगे समझौता कर लो। वो हम करने वाले नहीं है, कि सूरत में NRO करने वाले नहीं है, हाथ मिलाने वाले नहीं है, रिकंसिलिएशन की बात कोई नहीं होने वाली। नवाज शरीफ को वहां से लेके आना है, उसके लिए काम शुरू हो गया है। डिप्लोमेटिक फ्रंट्स पे हमें अच्छे पॉजिटिव सिग्नल्स भी आ गए हैं। इमरान खान साहब को जाना पड़ा, वो भी जाएंगे, वजीर है उन्होंने जाना होगा, वो जाएंगे, लॉयर्स आगे है, बिकॉज इज कन्विक्टेड। हमारी ट्रीटी तो साइन नहीं हुई भी, लेकिन क्योंकि कन्विक्टेड है एंड वांटेड है, अदालतों से है, तो उसमें कोई भी मुल्क उनको ज्यादा देर तक रोक नहीं सकता। अब आ जाए कि ये बयानिया जब चल रहा है, जब आप हैमर कर रहे हैं, लेकिन जब इस सारे बयानिया को आप कंपाइल करें तो आपको एक पिक्चर नजर आती है जिससे दुश्मन मुल्क अपने अजाइम में कामयाब होता है और ये अटैक जारी कर देता है। सो द टाइमिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। एक तरफ आप हैमर कर रहे हैं फौज को, अदलिया को, डीरेल कर रहे हैं पाकिस्तान को, FATF के अंदर क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, पाकिस्तान को पुश कर रहे हैं, जिसको आप ग्रे लिस्ट में लेके गए ब्लैक लिस्टेड होने के लिए, उस पर आप NRO मांग रहे हैं, नाकाम होते हैं, बंद कब्रों में अंधेरों में आप मुलाकात करते हैं, उस पर डिनाइल करते हैं, फिर और यहां हमारी शातें और बम ब्लास्ट शुरू हो जाते हैं। फैसल साहब, क्या ये कहा जा सकता है कि बाहर जो कुछ भी है, ऑपोजिशन के जो ये जलसे हैं और जो ये रेटरिक है, ये आपकी हुकूमत को एक दबाव की कैफियत में लेकर आ रहा है? आप लोगों की काउंटर स्ट्रेटजी क्या है?
دیکھیں موئی صاحب, اسٹارم ان ٹی کپ والی سچویشن ہے کہ چائے کی پیالی کے اندر طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو ہم نہیں کریں گے وہ این آر او نہیں کریں گے, جو کنوکٹڈ ہے وہ سیاست میں واپس نہیں آ سکتے. ان کو پتا ہے کہ ان کے سارے جو کیسز ہیں وہ منطقی انجام تک پہنچ چکے ہیں, اریسٹ ڈیو ہیں نیکسٹ فیو ویکس فیو منتھس میں. یہ سب ان کو پتا ہے کہ جو انجام ہے, جو کام کیے اس کا انجام اور کیسز کو یہ مانیٹر کرتے ہیں کہ کہا جائے. تو ٹائمنگز بڑی سیٹ نہیں ہے. ٹائمنگز کے اندر ان کو پتا جیلوں میں انہوں نے جانا ہے کیونکہ وہ سارے کیسز رائٹ ہو چکے ہیں اور ان کا ٹائم قریب ہے. ایک ٹائمنگ انہوں نے وہ ہیمر کر دی ہے. عدلیہ کو پریشر میں لانے کی کوشش کرے کیونکہ عدلیہ ان کے فون پہ چلتی رہی ہے اس سے پہلے. اب انڈیپینڈنٹ عدلیہ ہے, وہ ڈیسیژنز بھی دے رہی ہے, چاہے وہ ان کے ہوں, ہمارے ہوں, کسی کے بھی ہوں. تو انڈیپینڈنٹ عدلیہ کو بھی پولیٹیسائز کر رہے ہیں, نام لے لے کے ججوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں, نام لے لے کے آفیسرز کے بارے میں بات کر رہے ہیں. فیصل واڈر صاحب, یہ بات تو آپ نے پہلے بھی دہرائی ہے کہ یہ سب کچھ کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ بہرحال وہ ایک نیریٹو شیپ کر رہے ہیں, ایک سول ملٹری ڈیوائڈ کا نیریٹو شیپ کر رہے ہیں, بہت سے ایشوز کھڑے کر رہے ہیں. جو ایشوز وہ کھڑے کر رہے ہیں وہ اس وقت پاکستان سے باہر بھی ڈسکس ہو رہے ہیں. آپ کی حکومت کی کاؤنٹر اسٹریٹجی کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کون سے ایریاز ہیں جہاں آپ پروگرس کر کے دکھائیں گے تو یہ پریشر جو ہے ختم ہو سکے گا؟ دیکھیں موئی صاحب, ہمارے دو ایشوز ہیں اور وہ دو ایشوز کو بہت تیزی سے ہمیں ایڈریس کرنا ہے, اور وہ دو چیزیں ایڈریس ہوگی تو قوم نے پرائم منسٹر کو کندھوں پہ بٹھا لینا ہے. ایک ہے مہنگائی, جو طوفان یہ ہمیں جہیز میں دے کے گئے, اور وہ مہنگائی کا طوفان ہمیں روکنا ہے, اس کی اسٹریٹجی بنا کے اس کو نیچے لانا ہے, اور اس پہ بڑی ڈیٹیل بحث ہو رہی ہے اور ڈیٹیل ایکشن کی بات ہو رہی ہے, اور پرائم منسٹر اس پہ پرسنلی بہت زیادہ انوالوڈ ہے. ایک دوسری قوم ہم سے چاہتی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی, ان کو جیلوں میں ڈلوا کر ان کے کیسز رائپ کروا کے ان سے پیسے ریکور کیا جائے. یہ دو ڈیمانڈ ہے پاکستانیوں کی, دیر از نو تھرڈ ڈیمانڈ. یہ دو ڈیمانڈ پرائم منسٹر صاحب کی پرائرٹی بنی ہوئی ہے, اور اس پہ بڑا تیزی سے کام ہو رہا ہے, اور ڈیلی بیسس پہ کام ہو رہا ہے. آور ٹو آور میٹنگز ہو رہی ہیں, منٹ ٹو منٹ اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے, اور اس کے اندر بھی منظم پلان کے تحت پیسہ انفلیٹ کیا جا رہا ہے. اس میں آج میں نے خاص طور پہ بیوروکریسی کے اندر بہت سارے لوگوں کو سامنے بٹھا کر نام لے کے کہا ہے دے شوڈ بی سیکڈ, بیکاز یہ ان کے پرانے ہمدرد لوائلسٹ ہیں جو 35 سال میں بڑے ہوئے ہیں, اور ان کو سائڈ بائی سائڈ فیور بھی کرتے ہیں. ناٹ آل آف دیم, بٹ ایک گروپ ہے لوگوں کا, بیوروکریٹس کا, مٹھی بھر لوگ ہیں. ان کو سارٹ آؤٹ کرنے میں ہمیں دیر نہیں لگنی چاہیے. ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. آج ہم نے کچھ کو کر لیا ہے. پرائم منسٹر نے ایشورنس دی ہے کہ جیسی اس کی انویسٹیگیشن ہوگی دے ول بی سیٹ کمپلیٹلی. اور یہی ہمیں چیزیں آگے ایڈمنسٹریٹو لیول پہ کرنی ہے کہ کون ہمیں ایک پلان کے تحت پیسے کے تھرو ہمیں پش کر رہا ہے اس مہنگائی کے اوپر. آرٹیفیشل مہنگائی بھی ہے, کہیں تو مہنگائی ہے جینون, کہیں آرٹیفیشل ہے. جہاں جینون ہے وہ ہمیں وراثت میں ملا, بٹ دیٹس ناٹ این ایکسکیوز. وی آر ایڈریسنگ دیٹ ایشو اینڈ وی ول ایڈریس دیٹ ایشو. لیکن جہاں آرٹیفیشلی کی جا رہی ہے وہاں ہم کمپلیٹ کریک ڈاؤن کریں گے. اس کریک ڈاؤن کے اندر ریگارڈلیس 19 گریڈ ہے, 20 گریڈ ہے, 21 گریڈ ہے, 22 گریڈ ہے, ان کی لسٹیں بننا شروع ہو گئی ہیں. کچھ لسٹیں آج پی ایم سے میں نے بھی شیئر کر لی ہیں, کچھ بیوروکریٹ سامنے بیٹھے ہوئے تھے, ان کے منہ پہ میں نے ان کو بتایا. تو ایسی بہت ساری چیزیں, غلط فیڈ کی گئی ہے, غلط رپورٹنگ کی گئی ہے, ڈیلیبریٹلی کی ہے, جان کے کی گئی ہے. پرائم منسٹر ہیز ٹو ٹیک آل ہز ڈیسیژن اوور دا رپورٹس. پرائم منسٹر جا کے کوئی ویٹ کے گوداموں میں جا کے خود تو نہیں چیک کرے گا کہ اتنی بوریاں اتنی نہیں ہیں. پی ایم تو ساری اپنی ٹیم کی ڈائریکشنز کے اوپر, رپورٹس کے اوپر بیسس پر اپنے فیصلے کرتے ہیں. اس کے اندر جس کی بھی نہ آ رہی, ایون اگر اس میں کوئی منسٹر بھی انکمپٹنٹ ہے یا اگنورنٹ ہے, اس کو بھی سیک کیا جائے. دس از ویری اوپن اینڈ اسٹریٹ تھنگ. مطلب اس میں ہم نے کوئی دو رائے نہیں رکھی ہے. میں نے تو پی ایم کو کہا ہے, ایون اف آئی ایم اکاؤنٹ فار, مجھے آئی ڈونٹ ہیو نو لاس فار اٹ, کیونکہ میں نے کوئی غلطی ڈیلیبریٹلی کی ہے اور میری وجہ سے میرے سیکرٹری یا میرے اسٹاف نے ایک مسٹیک کی جس کی قوم ہرجانہ بھرے گی اور اس کی برائی پرائم منسٹر تک آئے گی. آئی شوڈ نو لانگر بی ان مائی آفس, ایز سمپل از دیٹ. اچھا فیصل صاحب, آپ نے اس کے حوالے سے پہلے بھی اسٹیٹمنٹس دی ہیں. یہ اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ٹکرز کی شکل میں بھی ٹیلی ویژن پہ چل رہی ہیں. ابھی آپ نے کہا بھی یہی ہے کہ آپ کو شک ہے کہ کچھ بیوروکریٹس جو ہیں وہ آرٹیفیشلی طور پر قیمتوں کو اضافہ جو ہے اس میں قیمتوں میں اضافہ کریں. اگر ایسا ہے اور آپ نے ان کی نشاندہی بھی کر لی ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں, پھر تو آپ کو ایک ٹائم لائن دینی پڑے گی کہ اگلے 48 گھنٹے میں 72 گھنٹے میں آپ جو آرٹیفیشل انکریز ہے قیمتوں میں اسے کنٹرول کر سکیں گے. وہ کون سی اشیاء ہیں جن کی قیمتوں میں آپ کو لگتا ہے کہ آرٹیفیشل انکریز ہے جو آپ کنٹرول کر پائیں گے؟ دیکھیں موہت صاحب, جیسے میں آپ کو مثال دوں گندم کی. گندم میں پہلے جو کیبنٹ کو رپورٹ کی گئی وہ بمپر کراپ کی رپورٹ کی گئی کہ حفاظتی سرپلس ہے. سو ہم تو ڈپینڈ کر رہے ہیں اس
सेक्रेटरीज को, उस ब्यूरोक्रेट्स को जिनका टेक्निकल काम है। अब मैं तो जाके बोरियां नहीं गिन सकता, ना प्राइम मिनिस्टर गिन सकता है। उन रिपोर्ट्स के बेसिस पे एक डिसीजन हुआ। वो डिसीजन इसलिए लिया गया कि रिपोर्ट्स ने लेफ्ट था, राइट दिखाया। अब आप उसमें गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं कर सकते। कुछ मुट्ठी भर ब्यूरोक्रेट्स हैं जिसने हमें बहुत डैमेज किया है, और जब उनकी निशानदेही हुई तो वो लॉयलिस्ट थे नवाज शरीफ ग्रुप के, और ऐसे कई दर्जनों और भी पोस्टिंग्स में होंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे होंगे, पुलिस में होंगे। लेकिन उसका कंट्रोल देखिए, हम तो पहली दफा आए हैं, और प्राइम मिनिस्टर क्योंकि नेक नियत आदमी है, वो ये नहीं सोचता इनकी तरह वेनम अपने दिमाग में और दिल में नहीं रखता कि ये बंदा नवाज शरीफ का था, इसको हटा दो। वो कहता है अगर काबिल है, प्रोफेशनल है, वो मोहित साहब के लिए काम कर रहा है, नवाज शरीफ के लिए काम कर रहा है, जरदारी साहब के लिए काम कर रहा है, या इमरान खान के लिए काम कर रहा है, वो काम करे। उस कंटिन्यूटी के अंदर हमें बहुत अच्छे लोग भी मिले, और एक मुट्ठी भर लोगों का बहुत गंदा घटिया है, और उसके लिए दे आर नॉट रियलाइजिंग, अंडरस्टैंडिंग, दिस ब्यूरोक्रेसी डज नॉट नो कि वो शहबाज शरीफ से जो डरते थे, हम अनाड़ी उससे भी ज्यादा रूथलेस हैं व्हेन इट कम्स टू करप्शन, नेग्लिजेंस, और जिसकी प्राइस कौन पे करेगी उसके अंदर दे डोंट नो आर अदर साइड, द फ्लिप साइड ऑफ ईच मिनिस्टर। जो नया है वो बहुत रूथलेस है, वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से ज्यादा रूथलेस है, क्योंकि उसकी रूथलेसनेस के अंदर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर वो ये है कि वो अपने इंटरेस्ट के लिए कर रहा है, वो कौम के इंटरेस्ट के लिए कर रहा है। तो हमारा कोई लव लॉस नहीं है, हम कोई जायदाद में वजारतें लेके नहीं आए मोहित साहब। हमें अल्लाह ताला का शुक्र है, हमें घर में खाना पीना था, कारोबार था, हमें अल्लाह ने कुर्सी पे बिठाया है उस ठीक काम करने के लिए। हमारी कुर्सी जाती है, हुकूमत जाती है, वी आर लीस्ट पुश अबाउट इट, हमें उसकी कोई फिक्र नहीं है। एवरी डे व्हेन आई गो इन माई मिनिस्ट्री आई हैव नो लव लॉस के मेरे साथ वो झंडा आएगा नहीं आएगा। ये अल्लाह की मदद है, रहम है कि आर्म ट्विस्टिंग करके हम अपने काम करा रहे हैं। मैंने आज पीएम को बताया कि एक काम जो 3 दिन में एक ब्यूरोक्रेट ने करना था, ही टुक 4 वीक्स, उस 4 वीक्स के बाद एक नुक्ता लगा के उसने वापस भेजा, विच इज रिजल्टिंग इन अदर 3 वीक्स, और इसकी प्रोसीजर अगर मैं कंप्लीट करूंगा तो 4 महीने हो जाएंगे। सो अपॉर्चुनिटी लॉस्ट, फाइनेंशियल लॉस, टाइम लॉस, अगर इसको कैलकुलेट करें तो वो मेरा बर्डन थोड़ी है, वो उसका बर्डन है, लेकिन उसकी प्राइस मुझे पे करनी पॉलिटिकली, तो मैं वो प्राइस पे नहीं करूंगा किसी की मिस्टेक से। Whoever will make the mistake will pay the price, as simple as that, whoever that may be. नहीं फैसल साहब, ये तो आपने पहले भी एक्सप्लेन किया है। मान ली आपकी सारी डेफिनेशन कि आपने पूरा एक एनालिसिस किया कि कैसे ये सब चीज़ें हो रही हैं, किस तरह से बाज़ लोग जो हैं पिछली हुकूमतों से मिले हुए हैं, शायद शहबाज शरीफ साहब से मिले हैं, किसी और से मिले हुए हैं, ये सही काम नहीं कर रहे। मेरा सवाल तो ये है कि अगर आपने आइडेंटिफाई कर लिया है कि इन लोगों की इनकॉम्पिटेंस या इन लोगों की जो एक साजिश है उसके लिए जिम्मेदार है, फिर तो आपको एक टाइम लाइन भी देनी पड़ेगी ना कि अगले 48 घंटे में, 72 घंटे में इन चीज़ों की कीमतों को हम नीचे ला रहे हैं। ऐसा तो कोई आप दे नहीं रहे टाइम लाइन। देखिए मोहित साहब, देखिए अगर मैं सिंपल आटे की बात करूं तो आटे का जो सबसे मेजर बुरहान है पार्ट कि ब्यूरोक्रेसी ने क्या किया, टीएसबी को जो कहा था कि इंपोर्ट्स टाइमली कर दें, वो टाइमली इंपोर्ट नहीं हुई, प्राइवेट सेक्टर को दिया नहीं दिया, क्यों ब्रेक करके इंपोर्ट्स हुई, वो तो एक सेपरेट सब्जेक्ट है। लेकिन मेनली इसमें जो क्रिमिनल साइड है आटे के अंदर वो ये कि सिंध ने आटा रिलीज ही नहीं किया। अब आप पैरिटी देखें कि फेडरल में हम बैठे 870 रुपए का आटा आपको मिल रहा है, आप उसको ब्लैक में करके 970 कर ले, 1070 कर ले, लेकिन 1530 रुपए का कराची में बिक रहा है आटा, उसका कोई मीडिया में हाईलाइट नहीं हो रहा, उस पर कोई नोटिस नहीं ले रहा, उसको कोई सवाल नहीं कर सकता कि वो 18वीं तरमीम के बाद हमने कहा हमारे बाप का मुल्क है, 18वीं तरमीम का ये हिस्सा उनको दे दो, ये मालिक है। तो प्रॉब्लम ये है कि इन सारे ऑपोजिशन के जो चैंपियंस हैं जो आज कंटेनर पर खड़े हुए, इन्होंने नॉट ओनली करप्शन की, नॉट ओनली चोरी की, बल्कि निजाम और कानून ऐसे बना दिए जिसमें इन्होंने अपने बाप की जागीर बना के अपने पास रख ली है। जैसे अपने घर की कॉर्पोरेशन चला रहे हो, इसको निकाल दिया, इसको रख दिया, पूरी शुगर एक साइड पे कर दी, वीट एक साइड पे कर दी, क्योंकि मेरे पास 18वीं तरमीम का एम्बिट है। एंड दैट्स द रीजन आई हैव बीन ऑब्जेक्टिंग ऑन दिस आल्सो फॉर द पास्ट 3 years नाउ। और उसमें बड़ा लोग क्रिटिसिज्म करते हैं, बट ये कि 18वीं तरमीम भी आपको पता था कि फेडरल से आप निकल गए, बाकी सूबों में आपकी हुकूमत नहीं बनेगी, जिस सूबे में आपका कंट्रोल था आपने वो अपने बाप की जागीर करके साइड पे कर लो। सो इसमें टाइमलाइन में किस तरह दूं? टाइमलाइन तो मैं अपनी इंपोर्ट्स के बेसिस पे कर सकता हूं, अपनी मॉनिटरी के बेसिस पे कर सकता हूं, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रांग करके कर सकता हूं, बट अगर रिलीज आज भी सिंध नहीं करता जो कमिट कर रहा है, तो सर देन दे आर आंसरेबल, आई एम नॉट आंसरेबल, बिकॉज मेरी फेडरल गवर्नमेंट है, इसकी सारा फोकस मेरे ऊपर है, लाइमलाइट मेरे ऊपर आ रही है, दे शुड बी क्वेश्चन फॉर दिस क्रिमिनल एक्ट। थोड़ा सा आगे चलते हैं। आप एक इम्पॉर्टेंट कैबिनेट मिनिस्टर हैं, आपके नॉलेज में होगा कि शायद आज सेनेटर शहरी रहमान साहिबा ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की
جس میں انہوں نے ایک الزام یہ بھی لگایا کہ آپ کی حکومت ناکام ہو گئی پاکستان کو. انہوں نے کہا کشمیر پہ بھی آپ نے کوئی پوزیشن نہیں لی ہے, آپ کے ہوتے ہوتے یہ ساری صورتحال ہو گئی ہے. یوم سیاح تھا کشمیر کے حوالے سے, لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ فیٹف کی گرے لسٹ سے بھی آپ کی حکومت پاکستان کو نکال نہیں پا رہی ہے, ناکام ہو گئی اس میں, اور یہ ایک بہت بڑی ناکامی. دیکھیں موئی صاحب, سب سے پہلے تو اس کا ایکچوئل جواب یہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کی حکومت, عمران خان صاحب کی حکومت پاکستان کو بلیک لسٹ میں جانے سے بچا چکی ہے. گرے لسٹ میں ہم نہیں لائے تھے, نواز شریف اور اس کی حکومت لائی تھی. ایک نمبر دو یہ کہ جب ہم فیٹف کے اندر بھی اس کو کوشش کر رہے تھے کہ بلیک لسٹ نکل جائے, تو 38 پوائنٹس ہیں میپ کے, اس میں سے قوم کو پاکستان کو بچانے کے لیے کہا اپوزیشن نے کہ 34 جو ہیں وہ ہمارے حساب سے کر دو, ہم بچ جائیں اس کے اندر, ہماری چوری ڈھاکہ لوٹ بچ جائے, ہماری سیاست بچ جائے, تو ہم پاکستان کو بچائیں گے تمہارے لیے. اگر ہم بلیک لسٹ ہم چلے جاتے تو ڈالر کہاں ہوتا, آٹا کہاں ہوتا, چینی کہاں ہوتی, بجلی کہاں ہوتی. تو ہم نے پاکستان کو سب سے پہلے بلیک لسٹ سے بچایا ہے, یہ ہماری کامیابی نمبر 1. نمبر 2, کووڈ کے دوران جب پوری دنیا کی اکانومی بینڈ کر رہی ہے, وہ ہماری گروئنگ فگرز ہیں, ہماری ایکسپورٹ بڑھ گئی ہے, ہمارے بزنس بڑھ رہے ہیں, ہماری ریمیٹنسز ریکارڈ بڑھ گئی ہیں, ہمارا اسٹاک سیل بڑھ رہا ہے. یہ سارے انڈیکیٹرز ہیں. لیکن یہ انڈیکیٹرز میں آپ کو منیمم سائڈ بتا رہا ہوں. یہ انڈیکیٹرز کے بعد ہم یونائٹڈ فرنٹ پہ کھڑے ہوئے ہیں. کشمیر کا مدعا پورے دنیا میں اٹھایا گیا. مسلمانوں کا انٹیگریٹی کو بہار پرائم منسٹر کی تقریروں نے انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جا کے کیا. عمران خان کی پاپولیرٹی دنیا آسمان سے باتیں کری اللہ کی دفاع. اونلی تھنگ ہے جس پہ میری گورنمنٹ کا سب سے زیادہ امپورٹنس ہے اور میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان, ہاؤ ٹو کنٹرول مہنگائی. میں مہنگائی کو میری گورنمنٹ سے کنٹرول کر گئی سر, تو یہ نیریٹو بھی مر جائے گا. اور جو آخری موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ دیکھیں موہت پیزا صاحب, آپ اپنی زندگی میں ہر چیز کا رسک انالیسس کرتے ہیں. واٹ از مائی رسکی سائڈ؟ بہت اگر ورسٹ ہوا, میں نے این آر او نہیں دیا, ریکنسلیٹ نہیں کیا, واٹ از دا میکسیمم آئی ایم گوئنگ ٹو لوز؟ میں اپنی گورنمنٹ کھو دوں گا, میرے لیے میری 100 گورنمنٹ قربان ہے. بٹ اگر میں کمپرومائز کر گیا اس چیز کے اوپر جو 35 سال سے ہوتا رہا, تو سر نہ میں زندہ رہ سکوں گا نہ میں مر سکوں گا, کیونکہ میں تو آیا ہی اس دائرے کے اوپر تھا کہ مہنگائی کم کروں گا اور ان چور ڈاکو لٹیروں سے پیسہ لوں گا اور ان کو باہر کروں گا. اچھا, اب اگر آپ پیسے کے میکینزم میں جائیں, اس سے پہلے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کے جو کورٹس میں کیسز چل رہے ہیں, پروسیکیوشن پرفیکٹ ہو, مہنگے وکیل رکھے جائیں, کیونکہ یہاں تو 2 لاکھ کا وکیل ہوتا ہے, وہاں 2 کروڑ روپے کا وکیل ہوتا ہے. دیر از نو میچ, آٹومیٹکلی دوسرا وکیل اور پریشر میں آ جاتا ہے. دس از آلسو یونیورسل فیکٹ کہ اگر آپ مجھ سے سپیریئر ہیں تو میں انڈر پریشر ہوں گا آپ کے سامنے. اس کو کنوکشن میں کنورٹ کرنا ہے, ان کو جیلوں میں ڈالنا ہے. اور کچھ کیسز اس حد تک پہنچ گئے ہیں جو ان کو پتا ہے, دے آر انفارمڈ اباؤٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ. مطلب ہر دفتر میں ان کے مخبر ہیں, ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر 100% نہیں ہے تو 30% ہے, 40% ہے, 10% ہے, 20% ہے. اب میں پاکستان جس وقت مجھے ملا, میرے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو, بینک کرپسی کے اوپر تھا, ڈی فیم ہو چکا تھا, پاکستان کا حلیہ دنیا کے اندر کچھ اور تھا. ان سب چیزوں کو ایڈریس کرتا ہے, یا میں ہر بندے کو نام وائز چیک کرتا ہے یہ کس سے ملا ہوا ہے, کس کی افیلیشن ہے, کیا کانسپریسی کر رہا ہے. سو میں نے پہلے ملک کو بچایا, اب میں اس پہ لگ گیا ہوں. فیصل واڑا صاحب بہت شکریہ. فیصل واڑا وفاقی وزیر برائے آبی وسائل پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما میرے ساتھ اس سیشن میں تھے, اور ان کو سن کے یہی لگتا ہے کہ حکومت کا موقف یہی ہے کہ اپوزیشن جو بھی شور مچا رہی ہے, جو بھی نشاندہی کر رہی ہے, در حقیقت مسئلہ یہی ہے کہ اپوزیشن کی لیڈرشپ کو اپنے کیسز میں ریلیف چاہیے, جو کہ حکومت انہیں ریلیف نہیں دے رہی. ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد اس خطے کی جو صورتحال ہے پاکستان کے حوالے سے, جو بم بلاسٹ ہو رہے ہیں, جو صورتحال ہے, اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین, پروگرام کی اس نشست میں مجھے جوائن کر رہے ہیں جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب, پرومیننٹ ڈیفنس اینالسٹ ہیں, اور مجھے ان کے ساتھ ہی جوائن کر رہے ہیں شمشاد احمد خان صاحب, پاکستان کے ایکس فارن سیکرٹری ہیں. ویری وارم ویلکم ٹو بوتھ آف یو. جنرل صاحب, 4 ایشوز میں نے پروگرام کے شروع میں بھی آئیڈینٹیفائی کیے تھے کہ آج پاکستان میں یوم سیاح منایا گیا, چونکہ ہندوستان کے ساتھ کشمیر کے الحاق کا دن ہے 27 اکتوبر کے حوالے سے, اور آج ہی کے دن ہندوستان کی حکومت نے نیا قانون بھی نکالا ہے جس میں اب نان ریزیڈنٹس جو ہندوستان کے شہری ہیں, جو جموں و کشمیر, مقبوضہ جموں و کشمیر کے
रेजिडेंट नहीं है वो वहाँ पे अब ज़मीन ले सकते हैं। यूं डेमोग्राफिक चेंज का रास्ता जो है उन्होंने बिल्कुल उसको एक तरह से हमवार कर दिया। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि आज ही के दिन माइक पॉम्पियो जो हैं वो हिंदुस्तान में मौजूद थे, जहां हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान डिफेंस एक्सचेंज का एक और एग्रीमेंट भी हुआ है। आज ही के दिन हमने देखा कि पेशावर में एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ जिसके नतीजे में 8 मदरसा ज़ुबैरिया में 8 लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं, बच्चे, नौजवान, और 110 के करीब लोग जो हैं ज़ख्मी हुए। और ये पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले गुज़िश्ता 4 हफ़्ते में मुसलसल पाकिस्तान के तूल और अर्ज़ में इसी किस्म के हमले हो रहे हैं। एक हफ़्ते में हमने 21 जवान और अफसर जो हैं उन्हें हमने शहीद जो हैं उन्हें हमने दफनाया है। और उसके साथ ही हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में एक मुजाहरों का सिलसिला भी जारी है, एक जलसों का और मुजाहरों का। कुछ अपोजिशन लीडर्स ये कहते हैं कि दिसंबर तक हुकूमत का फैसला कर देंगे। इस पूरी सारी सिचुएशन को आप कैसे देख रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया। पहले तो एक दो बातें मैं शुरू में ये कर दूं कि, और मेरा ख्याल है कि सब इसको मानते हैं, जानते हैं, लेकिन बाद औक़ात ये हमारे ज़हन से ओझल हो जाती हैं कि ये दुनिया जो है ये कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, ये अखलाकियात पे नहीं चलती, ये कोई कानून का लिहाज नहीं होता जब मुल्कों के आपस में राब्ते होते हैं। तो इसमें तो कोई शक नहीं कि जो डिप्लोमेसी है उसका काम ये है कि एक अच्छा डिप्लोमेटिक फसाड बना के रखना और एक अच्छा शक्ल सामने रखनी, अच्छाई को बढ़ाना, अच्छी बातें करना। लेकिन जो नीचे अंडर करंट्स हैं रियल पॉलिटिक्स की, उसको कभी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अभी मैं 2-3 बातें गिनवाता हूँ जिससे अंदाज़ा हमें लगाना चाहिए कि हमें अपने एक्चुअल पॉलिसीज में किस तरीके से इस्तेमाल करनी चाहिए। NDS जो कि मौजूदा अफगान हुकूमत के अंडर है, उसके रॉ के साथ करीबी ताल्लुकात हैं, और ये जो कुछ होता है पेशावर में, कोयटा में, बलूचिस्तान के बकिया हिस्सों में, इवन कराची तक, ये जब तक सपोर्ट ना हो अफगान गवर्नमेंट की, या वो उसका पहलू तय ना करे, नज़र तय ना करे, उस वक्त तक ये काम नहीं हो सकता। अभी हमें जब हम बात करते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि हमें साइड नहीं लेनी चाहिए, हम कहते भी रहते हैं कि हमें अफगानिस्तान में किसी की साइड नहीं लेनी चाहिए, लेकिन अफगानिस्तान में जितने एलिमेंट्स मौजूद हैं हमें ये इदराक मुकम्मल और दुरुस्त होना चाहिए कि उनमें से कौन दोस्त है और कौन दुश्मन है। बातें आप जो मर्जी करें, लेकिन ये बात आपके हमारे ध्यान में। नंबर 2, अमेरिका हमारी मदद से बखैर आफियत वहाँ से निकल रहा है, और बखैर आफियत इसीलिए निकल रहा है कि पाकिस्तान की बहुत मदद उनको हासिल है, लेकिन उनकी ऐसे अंदाजे इशारे बिल्कुल मौजूद हैं जिसमें वो बिल्कुल हमसे खुश नहीं है, और उनके लोग बरमला कह रहे हैं कि ये जो हमारी नाकामी है अफगानिस्तान में, इसका मेन मुहर्रिक पाकिस्तान है। भारत और अमेरिका के दरमियान ये जो मुआहदा है, ये 13वां मुआहदा है। 12 मुआहदे पहले से मौजूद हैं। इंटेलिजेंस शेयरिंग भी हो गई, लॉजिस्टिक शेयरिंग भी होगी, और अब जो है वो जियो स्पेशल शेयरिंग है। ये बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी का आप समझें कि शेयरिंग है, जिसमें मैं ये समझता हूँ कि जो अभी बलूचिस्तान में 1-2 हमले हुए हैं, जिसमें मिस्क्रिएंट्स को एग्जैक्ट मालूम था कि कौन सी गाड़ी दूसरी गाड़ी से कितने फासले पर है और कैसे आ रही है, ये वो जियो स्पेशल इंफॉर्मेशन है जो अगर हिंदुस्तान के पास हो, अफगानिस्तान के NDS के पास हो, तो हमारे जो लोग मिस्क्रिएंट्स इनके पास हो, तो बहुत नुकसान में पहुंच सकता है। इन सारी चीज़ों को ज़हन में रखें, और फिर अपना रवैया भी हम देखें कि क्या हम सिर्फ डिप्लोमेसी से कोई चीज़ हासिल कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं जी ठीक, ज़रा शमशाद साहब को इसमें आने दीजिए। शमशाद साहब, पाकिस्तान ने मसलसल अमेरिका की मदद की तालिबान के साथ मुज़ाकरात में अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को बेहतर करने में। 12 अमेरिका ने इसका एतराफ़ भी किया, अमरीकी एनवॉयज़ एतराफ़ कर रहे हैं, अमरीकी हुकूमत एतराफ़ कर रही। उसके बावजूद अमेरिका ने पाकिस्तान को फैटफ से, ग्रे लिस्ट से निकलने में भी मदद नहीं की है। और जैसा कि अभी जानल साहब ने कहा कि अमेरिका पे आप ट्रस्ट भी नहीं कर सकते हैं, और एक तरफ से हमारी हुकूमत के हिस्से दावे करते हैं कि अफ़गानिस्तान में हमारी सूरत हाल बेहतर हुई है। हाल ही में अब्दुल्ला ने यहाँ का दौरा किया, तो बड़ा पॉजिटिव दौरा था। फिर गुलबदन हिकमतयार यहाँ पर था पिछले हफ्ते। उसके बावजूद अफ़गानिस्तान के अंदर से पाकिस्तान के ऊपर हमले होना और सब चीज़ें वो भी बरकरार। आप इसे कैसे देखते हैं? क्या मसला है क्या यहाँ पे? डॉक्टर साहब, फैटफ ना लाइए बीच में। दरअसल मसला ये है कि फैटफ जो है वो कोई अदालत नहीं है, वो एक बड़ी ताकतों ने अपने मकासद के हसूल की खातर एक इंस्ट्रूमेंट के तौर पर, एक हथियार के तौर पर बनाया हुआ है, जिसमें जिस मुल्क को भी उन्होंने लताड़ना होता है, दबाव में लाना होता है और अपने मुफादात के ताबे करना होता है, तो वो जाहिर है कि
پیٹس کو اس کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو ہمیں اس سے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. البتہ یہ ہے کہ ہم موقع دیتے ہیں پیٹس کو کہ وہ ہمیں ایکسپلائٹ کرے, اور وہ موقع اس وجہ سے دیتے ہیں کہ ہمارے ہاں گورننس نہیں ہے. ہمارے ہاں جو ہماری سرحدیں ہیں وہ ریشم کی طرح ملائم ہے کہ باہر سے ہر چیز اندر پھسل کے آ جاتی ہے اور یہاں سے ہر چیز پھسل کر باہر چلی جاتی ہے. اور اس وجہ سے ان کو سارے جو چیزیں انہوں نے ایسے بہانے بنا لی ہیں ہمیں قابو کرنے کے لیے کہ وہ ہمیں لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. یہ سارا مسئلہ صرف آپ کی اپنی بیوروکریسی, آپ کی پولیس اور آپ کے کسٹم کے عملہ اور آپ کی جو وزیر لوگ ہیں. ابھی میں آپ کے پروگرام میں دیکھ رہا تھا ایک وزیر کو کہتے ہوئے کہ جی یہ بدنصیبی ہے ملک کی. ارے بھائی ملک کی بدنصیبی تو یہ ہے کہ آپ جیسے لوگ وزیر بیٹھے ہیں عمران خان بیچارے کے ساتھ. وہ قیادت ملک کو ملی تھی ایک پہلی دفعہ, ایک ایسی قیادت جو جس کے پاس انٹیگریٹی تھی اور کرج تھا, اور اس کو آپ لوگوں نے بے بس کر دیا ہوا ہے. آپ جیسے وزیر جو بیٹھے ہیں وہاں 100% وزیر ڈاکٹر صاحب جو عمران خان کے ساتھ بیٹھے ہیں وہ ذمہ دار ہیں اس صورتحال کے جس کا آج آپ ماتم کر رہے ہیں. یہ سب ان وزراء اور ان کے نیچے جتنی بیوروکریسی ہے ان کی وجہ ہے. ورنہ تو دیکھیے 14 سال کا بچہ تھا رنجیت سنگھ جب اس نے لاہور قبضہ کیا تھا اور اس نے پورا پنجاب کو فتح کر کے ایک امپائر چلائی تھی. اس وقت اکبر 14 سال کا بچہ تھا. کس طریقے سے اس کی بیوروکریسی نے اس کو ایک بڑی امپائر کا لیکن شمشاد صاحب لیکن وہ تو ایک ڈومیسٹک گورننس ایشو ہے نا شمشاد صاحب. یہ جو ابھی سوال کا تعلق تو یہ تھا کہ جو اس وقت خطے کی صورتحال ہے, جیسے آپ نے دیکھا کہ پشاور میں جو حملہ ہوا, اور ایک عام ہمارے ہاں اس میں تاثر یہ ہے کہ یہ حملے باہر سے کوآرڈینیٹ ہو رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم افغانستان میں ایک پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں, وہاں پر ہم ایک نیگوسیشن کو آگے بڑھا رہے ہیں, امریکہ کی مدد کر رہے ہیں. تو پھر ہم اس صورتحال کو کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہے شمشاد صاحب؟ میں بالکل میں آ رہا تھا اس بات کی طرف. ایکچولی یہ دیکھیے اس سے ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ ہر ملک اپنے مفادات کو اہمیت دیتا ہے اور امریکہ کے اپنے مفادات سے اوپر کوئی چیز نہیں ہے. وہ ہمیں استعمال کرتا ہے اپنے مفادات کی خاطر, اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم اپنے مفادات کی خاطر افغانستان میں امن کو تقویت دے رہے ہیں. تو دونوں جانب سے ایک میوچویلٹی کی بنیاد پر یہ چیزیں چل رہی ہیں جو اچھی بات ہے. لیکن یہ سوچنا کہ ہماری خاطر امریکہ انڈیا کے ساتھ اپنے جو روابط ہیں ان کو آگے نہیں لائے گا, یہ ہماری خامخیالی ہوگی. میں آپ کو بتاتا ہوں مشرف کے زمانے میں جب بش گیا تھا دلی, وہاں جا کے انڈیا کے ساتھ نیوکلیئر بہت چیزیں انڈرسٹینڈنگ کر آیا تھا, اور مشرف کے ساتھ یہاں اس نے 1.5 گھنٹے کی پریس کانفرنس کی تھی اور وہی اس کا پورا وزٹ تھا. اس نے کہا تھا کہ آپ انڈیا, جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ انڈیا کے ساتھ یہ کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ نہیں کر رہے, اس نے کہا آپ انڈیا نہیں ہیں. تو اب آج سوچ لیجیے ڈاکٹر صاحب کہ آپ انڈیا نہیں ہو سکتے تو انڈیا کا بدل نہیں ہو سکتے. چین بھی انڈیا کے ساتھ یہ روابط رکھے گا. میں آپ کو بتا دوں چین آپ کا سب سے بڑا دوست ہے, وہ بھی انڈیا کے ساتھ کبھی تعلقات خراب نہیں کرے گا. تو آپ کو اسی طریقے سے سفارتکاری جو ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ ہر طرف تعلقات اچھے رکھنے چاہیے, انگیجمنٹ رکھنی چاہیے. لیکن مسئلہ میں پھر اسی طرف آؤں گا, مسئلہ ڈاکٹر صاحب ایکسٹرنل نہیں ہے, مسئلہ آپ کا ڈومیسٹک ہے, انٹرنل ہے. آپ اندر سے اتنی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے ہیں, اتنی یہاں پہ لوٹ خسوٹ ہوئی ہے, اس ملک کو لوٹ کے لوگوں نے اس ملک کو کنگال کر دیا ہے کہ یہ ملک کی نہ عزت رہی ہے باہر, نہ اس کے پاس کوئی کریڈیبلٹی رہی ہے, نہ کوئی سبسٹینس رہا ہے اس کے پاس. یہ بہت بڑا المیہ ہے. یہ عمران خان کے بس کی بات نہیں ہے کیونکہ وہ اکیلا آدمی ہے, آل الون. اس کے ارد گرد ولچرز بیٹھے ہیں, یعنی اس کے کندھوں پر بیٹھ کر لوٹ کھسوٹ کا کاروبار جاری ہے. یہ بدقسمتی ساری اندر کی ہے. اگر باہر امریکہ ہمیں استعمال کر رہا ہے یا ایکسپلائٹ بلیک میل کر رہا ہے تو یہ وجہ ہے. اگر سعودیز آج آپ کے ساتھ وہ سلوک کر رہے ہیں جو کبھی انہوں نے اپنے دشمنوں کے ساتھ نہیں کیا تھا, تو یہ اس وجہ سے ہے کہ آپ اندر سے کھوکھلے ہو گئے ہیں. آپ کے ہاں نہ رول آف لا ہے, آپ کے ہاں کرپشن جو ہے رینپٹ ہے, ایز گلور ایز ایور. حالانکہ 2 مہینے بعد 9 دسمبر کو پوری دنیا کرپشن ڈے منائے گی, مگر آپ کے ہاں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اچھا شمشاد صاحب مجھے ایک بریک لینے دیجئے. شمشاد صاحب کا بڑا ہی سخت موقف ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ایک انٹرنل کلیپس ہے, ایک انٹرنل بیڈ گورننس ہے, اندر کے معاملات چونکہ ٹھیک نہیں ہیں اس لیے باہر سے یہ حملے ہو رہے ہیں, اسی لیے چیزیں مینیج نہیں ہو پا رہی ہیں. اس پہ جان صاحب کا بھی میں ویو لیتا ہوں آفٹر بریک.
नाज़रीन, जनरल खालिद नईम लोधी साहब की तरफ चलता हूँ। जनरल साहब, आपने वक्फे से पहले शमशाद अहमद ख़ान साहब को सुना और मुझे ऐसा लगा, शायद आपको भी लगा हो, कि वो खासे मायूस हैं। उनका ये ख्याल है कि जो ये सारी सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में है, खाक के बाहर से ही हमले हो रहे हैं, ये इस वजह से भी है कि पाकिस्तान के अंदर एक अंदरूनी तौर पर बहुत कयास है, यहाँ पर अंदर एक बहुत ज़्यादा इम्प्लोजन है। लेकिन मैं जो इस तरह से भी देख रहा हूँ कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो शायद पाकिस्तान के कंट्रोल में भी नहीं है। मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान जो कुछ कर रहा है, वहाँ जिस किस्म के नए कानून सामने लाए जा रहे हैं, और हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान जिस किस्म के स्ट्रेटिजिक एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, ये बहरहाल ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। आप क्या समझते हैं कि ये जो चेंजिंग एक रीजनल सिनारियो है, इसमें पाकिस्तान को अब क्या करना होगा? देखिए, जो एक्सीलेंसी कह रहे हैं वो तो अल्लामा इकबाल ने भी कहा था कि वो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प पहले अपने पैकरे खाकी में जहाँ पैदा करे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कुछ चीज़ें आपस में गुंदी हुई हैं। आपकी इकॉनमी, आपकी फॉरेन पॉलिसी, आपकी स्ट्रेटजी। अगर आप ये इंतज़ार करें कि मैं एक को ठीक कर लूँ फिर मैं दूसरे की तरफ तवज्जो दूंगा, तो ये काम नहीं होने वाला। मैं ये समझता हूँ कि हमारी इकॉनमी की कमज़ोरी की वजह ये हो सकती है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी अच्छी नहीं है। हमारी फॉरेन पॉलिसी इफेक्टिव ना होने की वजह ये हो सकती है कि हमारी स्ट्रेटजी अच्छी नहीं है। हम जहाँ जहाँ हमें एक्शन लेना चाहिए वहाँ हम सही तरीके से एक्शन नहीं ले पाते। तो मेरा अपना ये ख्याल ये है कि हमें स्ट्रेटजिकली एक्टिव होना चाहिए। फॉरेन पॉलिसी में भी हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ऐसे काम करें जिसमें हमारी इकॉनमी भी ठीक हो, तब ये मामला ठीक हो। ये नहीं हो सकता कि हम इंतजार करें, जी पहले मैं ये कर लूँ, जैसे बहुत सारे हमारे भाई कहते हैं कि जी इस इकॉनमी के साथ तो कुछ नहीं हो सकता। तो भाई, आपकी इकॉनमी कौन ठीक होने देगा? IMF ठीक होने देगा? FATF ठीक होने देगा? या वर्ल्ड बैंक इसका आपकी ये इकॉनमी को ठीक करेगा? ये सब चीजें आपने मिलकर ठीक करनी है। और एक चीज और है जिसमें मैं ऐड करना चाहता हूं कि ये जो कुछ भी हो रहा है मुल्क के अंदर, इसके टाइमिंग्स बहुत खराब है, इसमें कोई शक नहीं। दुश्मन इससे फायदा उठा रहा है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन ये मैं कभी नहीं कहूंगा कि ये कुछ लोग ऐसे हैं जो कि आलाकार हैं दुश्मन के, या खुदा ना खास्ता ट्रेटर्स हैं या समथिंग। बट उनको ये रियलाइज जरूर करना चाहिए कि ऐसा मौका आप क्यों फराहम कर रहे हैं दुश्मन को, जिससे कि वो पूरा फायदा उठा रहा है। अगर जरा भी इनको एहसास हो जाए कि दुश्मन फायदा उठा रहा है इनके इकदाम से, जो कि बिल्कुल नजर आ रहा है दीवार के ऊपर लिखा हुआ, तो मेरा ख्याल इनको चीजों को पोस्टपोन करना चाहिए, इनको टाइम को देखना चाहिए। जो दुश्मन की तरफ से बयान आ रहे हैं, जो अजीत दोवल कह रहा है, वो टू फ्रंट वॉर का तो वैसे बात कर रहे हैं ना कि चीन का और पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, हम जहां मर्जी। देखिए, बात ये है कि जब दो साथी हो ना, और उसमें से जो कमजोर साथी की अगर आप पटाई कर दें तो बड़ा साथी को भी असर पहुंचता है। तो हमारे और चीन के जो ताल्लुकात है इस किस्म के हैं कि चीन को अगर हिंदुस्तान कुछ भी ना करे और सिर्फ पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता किसी खफगी में डाल दे या किसी मुसीबत में डाल दे, तो चीन खुद ब खुद उससे इम्पैक्ट हो जाता है। ये चीज हमारी लीडरशिप को समझनी चाहिए। वी आर इन डायर डेंजर्स, बहुत खतरनाक सिचुएशन है। इसको किसी न तरीके से हमें ठीक करना पड़ेगा, लोगों को एक एक स्टेप पीछे लेना पड़ेगा और उससे थूक कर एक दफा अंदरूनी यकजहती की तरफ बढ़ना पड़ेगा। चाहे इसमें कुछ आपकी अनाओं का नुकसान हो भी जाए, तब भी हमें अपने मुल्क को बचाने के लिए ये काम करना होंगे। ये अगर आपने अपनी अपनी नाक बहुत ऊंची रखी तो मुझे खदशा है खुदा ना खासा सबकी नाकें ना कट जाएं। शमशाद साहब, बुनियादी तौर पर जान साहब समझते हैं कि जो बहुत से इश्यूज़ जिनको ठीक करना है उसमें ग़ालिबन सबसे अहम जो इशू जिसको ठीक करने वाला है वो पाकिस्तान की मईशत है। कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो स्टेबल हो, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स भी थोड़ी सी स्टेबल हो, तो फिर मामला आगे चल सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपको याद होगा सोवियत यूनियन किस तरह डिसइंटेग्रेट हुआ था। वो अंदर से खोखला हो चुका था, मईशत के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से, हर तरीके से अंदरूनी तौर पर वो टूट फूट का शिकार हो गया था। और फाइनली इट नेवर रिमेन्ड ए सुपर पावर। हालांकि वो मिलिटरीली अमेरिका से ज्यादा ताकतवर था, उसकी जितनी फौज का साइज था वो बहुत ज्यादा था, स्पेस में वो अमेरिका से पहले पहुंचा था, यानी टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत आगे था सोवियत यूनियन। मगर वो चूंकि अंदर से उसका जो सिस्टम था वो इतना खराब था कि वो उसकी जो सुपर पावर स्टेटस था उसको सस्टेन नहीं कर पाया। तो हमारा भी यही हाल है। डॉक्टर साहब, मैं ये नहीं कहता कि कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो बिल्कुल पाकिस्तान की कमजोरी की वजह से हो रहा है। अगर आज हम मजबूत होते तो भारत की मजाल भी ना होती कि वो एक कदम के बाद दूसरा कदम उठाता कश्मीर में।
وہ یکے بعد دیگرے وہاں کی ریالٹیز کو تبدیل کر رہا ہے. اس کو پتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے کوئی ریئیکشن ہوگا ہی نہیں, یعنی سوائے عمران خان کے بولنے کے یہاں پر آپ کی لیکن شمشاد صاحب گزشتہ 12 برس میں ہم نے کشمیر پالیسی میں بہت زیادہ جو ہے ہندوستان کو اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش بھی تو کی 2008 کے بعد سے. میں مانتا ہوں, بالکل مانتا ہوں. یہ تو دیکھیے نا, حالات بدلتے ہیں. میں اب 90s میں چلے جائیے تو ہم نے تو انڈیا کے ساتھ امن بھی کر لیا تھا. کمپوزٹ ڈائلاگ کا پروسیس جو تھا, امن کا پروسیس, وہ میں نے نیگوشیٹ کیا تھا. لیکن اگر ہم آج اس قسم کا معاہدہ انڈیا کے ساتھ خواب بھی دیکھیں تو ہمیں نہیں ملے گا. اس کی وجہ ہے کہ حالات اتنے بدل گئے. 9/11 کے بعد پوری دنیا کا نقشہ تبدیل ہو چکا ہے. واجپئی بڑا دوربین تھا, اس نے جیسے 9/11 دیکھا, اس سے ساری پچھلی پالیسی پیچھے چھوڑ کے نئی پالیسی شروع کر دی تھی. ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ ہمیں بھی دنیا کے ساتھ اپنی پالیسی کو اڈیپٹ کرنا ہے. آج اب دیکھیے یہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہیں آپ کے ہمسائے میں, وہ اپنے آپ کو ڈھال رہی ہیں نئے تقاضوں میں, اور آپ اسی طرح اصولوں میں پھنسے ہوئے ہیں, اصولوں کے دلدل میں دبے ہوئے ہیں کہ اس حد تک کہ انڈیا کشمیر کا نقشہ بدل رہا ہے, وہاں ڈیموگرافی چینج کر کے وہ کل کو جو ہے کشمیریوں کو مائنورٹی میں کنورٹ کر دے گا, اور آپ بیٹھے رہیں گے کہ ہم نے تو اصول ہیں ہمارے اقوام متحدہ کی ریزولوشنز میں, ہم نے ان کو پاس رکھنا ہے. ارے بھائی اب وقت آ گیا ہے کہ اب آپ عربوں جو پروورجل عربز ہیں نا وہ نہ بنے رہے. اب وقت آ گیا کہ آپ کچھ کریں, ایکشن لیں, تاکہ آپ کم از کم جو کچھ آپ کے پاس ہے اس کو رکھ سکیں. کہ جس طریقے سے انڈیا چل رہا ہے یہ بھی نہیں رہے گا, کیونکہ کشمیری آپ سے مایوس ہو رہے ہیں, مایوس ہو رہے ہیں. بہت شکریہ احمد خان صاحب, پاکستان کے ایکس فارن سیکرٹری ہم سے بات کر رہے تھے. اس کے ساتھ ہی جنرل ریٹائرڈ خالد نعیم لودھی صاحب کا بھی بہت شکریہ. یہ ڈسکشن آپ نے 2 پارٹس میں دیکھی. اس ہفتے کی جو ڈیولپمنٹس ہیں, آج کی جو خاص کر کے ڈیولپمنٹس ہیں, وہ ایک بار پھر ہمیں احساس دلاتی ہیں کہ کس قسم کے چیلنجز جو ہیں پاکستان کو درپیش ہیں, اور شاید یہ وقت ہے کہ حکومت اور اپوزیشن جو ہے اس کے درمیان جو ٹینشنز ہیں ان کو ریڈیوس کرنے کا کوئی نہ کوئی حل, کوئی طریقہ جو ہے وہ نکالا جائے, بیکاز خطے میں مسائل بہت ہیں. آج اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی. بہت شکریہ.